बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों अस्सलाम अलैकुम। तफसीर सूरह हुजरात के दूसरे एपिसोड में आपका इस्तकबाल है। आज हम सूरह हुजरात की दूसरी आयत की पहले हिस्से की तफसीर को जानेंगे। इस आयत में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से गुफ्तगू के आदाब को बयान किया गया है। तो आइए इसे जानने के लिए सबसे पहले हम तिलावत और उसके तर्जुमे को सुन लेते हैं। सूरह हुजरात। किताबुन अंज़लनाहु इलैका मुबारकुन लियद्दब्बरू बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल्लज़ीन आमनू ला तर्फ़अू अस्वातकुम फ़ौक़ सौतिन नबिय्यि वला तजहरू लहू बिलक़ौलि कजहरि बअदिकुम लिबअदिन अन तहबत अअमालुकुम व अंतुम ला तशऊरून। आयत का तर्जुमा। ऐ ईमान वालों, तुम अपनी आवाज़ों को नबी की आवाज़ पर बुलंद न किया करो, जिस तरह तुम आपस में एक दूसरे के साथ ऊंची आवाज़ में बात करते हो। कहीं ऐसा न हो कि तुम्हारे अमाल बर्बाद हो जाएं। दोस्तों, इस आयत में 5 नुकात की जानिब इशारा किया गया है। तो चलिए उन नुकात को जान लेते हैं। नुकात। इस आयत में कुछ अहम नुकात हैं। नंबर 1, पिछली आयत में अमली तौर पर पैगंबर और अल्लाह के हुक्म से आगे बढ़ने को मना किया गया, और इस आयत में गुफ्तगू के दौरान पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने अपनी आवाज़ को बुलंद करने से रोका जा रहा है। सूरह नूर की आयत नंबर 63 में भी ये हुक्म दिया गया है कि पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आम इंसानों की तरह मुखातब करार न दो, बल्कि उनका नाम अदब व एहतराम से लो। नंबर 2, किसी अमल को बाकी रखना खुद अमल शुरू करने से कहीं ज्यादा अहम है। कभी हमारे अमाल शुरू से ही खराब रहते हैं, चूंकि उसमें दिखावा और खुद की शोहरत मकसूद होती है, और कभी बीच में हमारा अमल गुरूर और खुद पसंदी की वजह से खराब हो जाता है, और कभी बाज़ अमाल की वजह से आखिर में अमल का सवाब हब्त यानी नाबूद हो जाता है। इसी वजह से कुरान मजीद में इरशाद होता है, जो कोई अपने अमाल को क़यामत तक सही व सालिम ले आए और आफतों से उसे बचा ले, तो उसे 10 गुना अजर अता किया जाएगा। मन जाअ बिल हसनति फलहु अशरु अम्सालिहा। सूरह इनाम आयत नंबर 160। आयत में ये नहीं कहा गया है कि जो कोई अमल करे उसे 10 गुना अजर अता किया जाएगा, चूंकि दुनिया में अमल अंजाम देने और क़यामत तक उसे सही व सालिम रखने में बहुत फासला है। जैसा कि एक रिवायत में पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हर जिक्र के एवज जन्नत में एक दरख्त उसके लिए लगाया जाता है। इस पर एक शख्स ने कहा, इसका मतलब जन्नत में हमारे पास बहुत दरख्त होंगे। तो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हाँ, लेकिन कभी तुमसे कोई ऐसा गुनाह या अमल हो जाता है जो उन दरख्तों को जला देता है। इसके बाद आपने इस आयत की तिलावत फरमाई, मन जाअ बिल हसनति फलहु अशरु अम्सालिहा। बिहारुल अनवार जिल्द नंबर 8 सफ़ा नंबर 186। नंबर 3, कुरान करीम में एक मकाम पर कुफ्र व शिर्क की सज़ा हब्ते आमाल यानी नेक आमाल का नाबूद हो जाना जिक्र हुई है, और दूसरे मकाम पर पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेएहतरामी की यही सज़ा जिक्र हुई है। इससे समझ में आता है कि पैगंबर की बेएहतरामी कुफ्र व शिर्क के बराबर है। नंबर 4, पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक सहाबी ने आपके सामने बुलंद आवाज़ में गुफ्तगू की। जब उन्हें पता चला कि उनका ये अमल उनके दूसरे तमाम अमाल की नाबूदी का सबब हो गया है, तो वो काफ़ी गमगीन हो गए। जब ये बात हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता चली, तो आपने फरमाया, तुम्हारी आवाज़ तकरीर और खिताबत की वजह से बुलंद हुई थी, इसलिए तुम्हारा हिसाब व किताब दूसरों से अलग है। तफसीर मजमूल बयान। आयत के इस हिस्से अन तहबत अअमालुकुम व अंतुम ला तशऊरून में ये नुक्ता छुपा हुआ है कि हमारे बाज़ आमाल का असर वज़ई यानी उनका अपना ख़ास असर होता है, और इस असर का ताल्लुक़ हमारे जानने या न जानने से नहीं है। अगर इंसान जहरीला पानी पी ले तो उसकी जान को खतरा हो सकता है,
اگرچہ وہ گمان کرے کہ یہ پانی سالم ہے۔ اگر بجلی کے کھلے تار کو کوئی چھوئے تو اسے شوق ضرور لگے گا، اگرچہ وہ یہ سوچے کہ تاروں میں بجلی نہیں ہے۔ بعض گناہ بھوکمری، زلزلہ، عمر کے کم ہونے اور ذلت و خواری کا سبب ہوتے ہیں، اگرچہ خود انسان ان کے اسباب سے بے خبر ہو۔ نمبر 5، اگرچہ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے آواز بلند کرنا ان کے مقام و منزلت کی وجہ سے بے ادبی شمار ہوتا ہے اور اعمال کے نابود ہو جانے کا سبب ہے، لیکن قرآن ہمیں یہ تعلیم دیتا ہے کہ ہم ہر ایک کا ادب و احترام کریں اور سب سے نرمی سے بات کریں، جیسا کہ جناب لقمان نے اپنے بیٹے سے فرمایا، وَغْضُضْ مِن صَوْتِكَ، اپنی آواز کو نیچا رکھو اور نرمی سے بات کرو۔ اس کے بعد آپ بلند آواز کو گدھے کی آواز سے تشبیہ دیتے ہیں، ان انکر الاصوات لصوت الحمیر، سورہ لقمان آیت نمبر 19۔ آج شور و غل اور شور کی آلودگی ہمارے سماج کی ایک بڑی مشکل ہے۔ کبھی شادی، کبھی ریلی اور کبھی کسی دوسرے تہوار کی وجہ سے گلی محلے اور سڑکوں پر لوگوں کا چین و سکون چھین لیتے ہیں۔ آیت کے نکات جاننے کے بعد تاریخ کی کتابوں سے ہم کچھ ایسے شاہد اور نمونے پیش کریں گے جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بے ادبی کی گئی۔ پیغمبر اکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بے ادبی کی کچھ تاریخی مثالیں۔ پہلا واقعہ، رحلت کے وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کاغذ اور قلم مانگا اور فرمایا، چاہتا ہوں کہ ایسی چیز کہوں جسے تم لکھو تاکہ میرے بعد ہرگز گمراہ نہ ہو سکو۔ حاضرین میں دوسرے خلیفہ بھی تھے، انہوں نے کہا، پیغمبر کی بیماری شدید ہو گئی ہے اور ان کی باتوں کی کوئی حیثیت نہیں ہے، تمہارے پاس قرآن ہے، اس لیے کسی نوشتے یا لکھائی کی ضرورت نہیں ہے۔ اس بات کو لے کر لوگ آپس میں اختلاف کرنے لگے، جس کی وجہ سے شور بڑھتا ہے اور پیغمبر انہیں جانے کو کہتے ہیں۔ صحیح مسلم جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 1259۔ کتاب المراجعات کے مصنف مرحوم علامہ سید شرف الدین فرماتے ہیں، اگرچہ ان لوگوں نے کاغذ و قلم نہیں دیا اور کچھ لکھا نہیں گیا، لیکن پھر بھی نہ لکھی گئی عبارت کو پڑھا جا سکتا ہے، کیونکہ اگر حدیثوں پر غور کیا جائے تو پتہ چلے گا کہ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس مطلب کو متعدد مرتبہ بیان فرمایا تھا کہ میں تمہارے درمیان سے جا رہا ہوں اور 2 گراں قدر چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں، اگر ان دونوں کا دامن تھامے رہو گے تو کبھی بھی گمراہ نہیں ہوگے، اور وہ 2 چیزیں قرآن اور میرے اہل بیت ہیں۔ انی تارکم فیکم الثقلین ما ان تمسکتم بہما لن تضلوا بعدی کتاب اللہ و عطرتی اہل بیتی، وسائل الشیعہ جلد نمبر 27 صفحہ نمبر 33۔ لہٰذا یہاں پر بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مراد قرآن و اہل بیت کو مضبوطی سے تھامنے کی ہے۔ دوسرا واقعہ، جب ہمارے اور آپ کے دوسرے امام حسن مجتبی علیہ السلام شہید ہوئے اور انہیں ان کے جد رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پہلو میں دفن کرنا چاہا تو عائشہ نے یہ کام نہیں ہونے دیا، اور یہ چیز سبب ہوئی کہ لوگ آپس میں اختلاف اور شور و غل کرنے لگے۔ امام حسین علیہ السلام نے اس آیت کی تلاوت کر کے لوگوں کو خاموش رہنے کا حکم دیا، لا ترفعوا اصواتکم، اور فرمایا پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا احترام ان کی رحلت کے بعد بھی ان کی زندگی کی طرح لازمی و ضروری ہے۔ تفسیر نمونہ۔ تو دوستوں، یہ تھی دوسری آیت کے پہلے حصے کی تفسیر۔ اگلے ایپیسوڈ میں ہم اسی آیت کے اگلے حصے کی تفسیر پیش کریں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، خدا حافظ، شکریہ۔ سبیل قرآن، ہدایت کا راستہ۔